अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप लोग खैर खैरियत से होंगे और अपने घरों में सेहतमंद और खुशहाल होंगे। आए स्टूडेंट्स, मैं आपको उर्दू की 5वीं जमात का दूसरा लेक्चर लिखवाती हूँ। आपको याद होगा पहले लेक्चर में मैंने आपको हम्द पढ़ाई, दोनों पेजेस, उसकी मैंने आपको अच्छे से मीनिंग्स डिफ़ाइन की और शायर का नाम भी बताया। डायरी में मैंने आपको काम दिया था कि आपने अल्फाज मायना करने हैं। अपनी फेयर कॉपी पर एक साइड पर अल्फाज लिखने हैं और दूसरी साइड पर उनके मीनिंग्स लिखने हैं। अल्फाज मायनी करके आपने उसकी एक्सरसाइज करनी है। मैंने आपको पहले लेक्चर में तीनों सवाल और उनके जवाब लिखवाए। आपको याद होगा तीनों सवाल: अल्लाह ताला की नेमतों का ज़िक्र, चिड़ियों के चहकने को तस्बीह करना क्यों कहा गया, और हम्द के शायर का नाम। मैंने आपको ये तीनों सवाल जवाब आपकी कॉपी में करवाए और आपको मैंने डायरी में भी दिए थे। आपकी डायरी थी कि सबक नंबर पहला हम्द के अल्फाज मायने और सवाल जवाब अपनी फेयर कॉपी में खुशखत तहरीर करें। उम्मीद है आपने पहले लेक्चर से सबक पहले की डायरी की होगी। आए आपको इसकी अगली मश्क की तरफ लेकर चलते हैं। स्टूडेंट्स देखें, अगली मश्क है मिसरे को मुकम्मल करें। तो स्टूडेंट्स, मिसरा कहा जाता है किसी भी शेर के दो हिस्सों को। किसी भी शेर में देखें दो लाइंस होती हैं, दो लाइनें होती हैं, हर एक लाइन को मिसरा कहा जाता है। अगर एक ही लाइन होगी और दूसरा मिसरा नहीं होगा तो शेर मुकम्मल नहीं होगा। यानी किसी भी नज़म का कोई भी एक शेर दो लाइनों पर मुश्तमिल होता है, हर एक लाइन को मिसरा कहा जाता है। सवाल है, मट्टी से बैल बूटे का मिसरा मुकम्मल करना है। इस नज़म में दिए गए मिसरे को किताब की मदद से मुकम्मल करना है। पहला है मट्टी से बैल बूटे। आए देखें, आपके सफ़ा नंबर पहले पे देखिए मैंने अंडरलाइन किया है, मट्टी से बैल बूटे क्या खुशनुमा उगाए। इसको आप अपनी बुक में इस तरह लिखेंगे। देखें, ये देखें। अगला देखें, इस खाक के खंडर को, इस खाक के खंडर को, ये भी आपके पिछले पेज पर है। ये देखें मैंने अंडरलाइन किया है। इस खाक के खंडर को क्या गुलसितां बनाया। हम इसका जवाब लिखेंगे, यानी इस मिसरे को मुकम्मल करेंगे। इस खाक के खंडर को क्या गुलसितां बनाया। गुलिस्तान यानी कि फूलों की जगह। इस खाक के खंडर को क्या गुलसितां बनाया। अगली लाइन देखें, ये प्यारी प्यारी चिड़ियाँ। ये इसी पेज पर आपको मिलेगा, सफ़ा नंबर 2 पर। पहला शेर और उसका पहला मिसला, ये प्यारी प्यारी चिड़ियाँ फिरती हैं जो चहकती। ये प्यारी प्यारी चिड़ियाँ फिरती हैं जो चहकती। देखें, मैच करें। नेक्स्ट है, अगली लाइन है मछली के तैरने को। देखें, मछली के तैरने को आबे रवां बनाया। अपनी बुक में लिखें। आबे रवां बनाया। आखिरी लाइन है, ये कारखाना तूने। देखें कहाँ है, ये कारखाना तूने कब रायगां बनाया। इसको यहाँ पर लिखें। देखें बच्चों, आपकी एक्सरसाइज सवाल नंबर 2 मिसरे मुकम्मल करें कंप्लीट है। आपने किताब की मदद से अपने मिसरे मुकम्मल किए। पिछले सफ़े से खुशनुमा उगाए, क्या गुलसितां बनाया, फिरती हैं जो चहकती, आबे रवां बनाया, कब रायगां बनाया। देखें, आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट हो चुकी है। इसको आप अपनी बुक पर इसी तरह करें जिस तरह मैंने करवाया है और किताब की इस सरगर्मी को मुकम्मल करें।
پیارے بچوں، کیونکہ اب آپ اس کا ایکسرسائز کا مصرعے مکمل کرنے والی ایکسرسائز کا سوال حل کر چکے ہیں، آئے میں آپ کو اگلے صفحے پر اگلے سوال تک لے کے چلتی ہوں۔ صفحہ نمبر 4، سوال نمبر 3، دیے گئے الفاظ پر اعراب لگائیں اور درست تلفظ کے ساتھ پڑھیں۔ پیارے بچوں، اعراب کہا جاتا ہے زیر، زبر اور پیش کو۔ زیر، زبر اور پیش کو اعراب کہا جاتا ہے۔ آئیں ہم ان کی صحیح ادائیگی کے مطابق ان پر الفاظ پر اعراب لگاتے ہیں۔ اپنا سوال دیکھیں۔ یہ سوال بھی آپ کا بک ایکٹیویٹی آپ کی بک پر ہی حل ہونے والی ہے۔ اس سرگرمی کو بھی آپ کتاب پر ہی حل کریں گے۔ اعراب لگائیں۔ پہلا لفظ ہے خلعت، خ زیر خی، لام ساکن، عین زبر آ، تیز ساکن، خلعت۔ اگلا لفظ دیکھیں، خوش نما، خوش نما، خ و خو، واو ساکن، شین ساکن، نون پیش نو، میم زبر ما، الف ساکن، خوش نما۔ اگلا لفظ دیکھیں، رونق، اگلا لفظ دیکھیں رونق، را زبر را، واو ساکن، نون زبر نا، کاف ساکن، رونق۔ اگلا لفظ دیکھیں، قدرت، قدرت، کاف پیش کو، دال ساکن، را زبر را، تے ساکن، قدرت۔ آخری لفظ ہے نعمتوں، نون زیر نی، عین ساکن، میم زبر ما، تے پیش تو، سادہ نون پہ ساکن، نعمتوں۔ دیکھیں بچوں، ویڈیو کو دیکھتے ہوئے اسی طرح سے اپنی کتاب میں اعراب لگائیں۔ دیکھیں اسٹوڈنٹس، آپ کے لیے میں واضح کر کے دکھا رہی ہوں۔ آپ ویڈیو کو دیکھتے ہوئے اپنی کتاب میں اسی طرح سے اعراب لگائیں اور درست تلفظ کے ساتھ پڑھیں۔ خلعت، خوش نما، رونق، قدرت، نعمتوں۔ اعراب لگائیں اور تلفظ کے ساتھ پڑھیں۔ سو اسٹوڈنٹس، آپ کی مشق الفاظ سازی سوال نمبر 3 حل ہو چکا ہے۔ اس کو میں نے جس طرح کروایا ہے اسی طرح سے اپنی کتاب میں عملی سرگرمیوں کو حل کریں اور ہمیں چیک کروائیں۔ جلد از جلد اس سوال کو حل کر کے ہمیں سینڈ کریں تاکہ ہم اس کو چیک کر سکیں۔ آپ کے لیے ڈائری ہے، سوال نمبر 4 کتاب پر حل کریں۔ ڈائری نوٹ کریں، سوال نمبر 4 کتاب پر حل کریں۔ اسٹوڈنٹس، اپنی ڈائری نوٹ کریں، اپنی ڈائری نوٹ کریں اور دیکھیں۔ جماعت 5، سوال نمبر 4، صفحہ نمبر 4۔ صفحہ نمبر بھی 4 ہے اور آپ کا یہ سوال نمبر بھی 4 ہے۔ مثال کے مطابق معمے میں سے الفاظ تلاش کریں اور نیچے لکھیں۔ آپ نے اس پزل میں سے، اس معمے میں سے الفاظ تلاش کر کے نیچے لکھنے ہیں۔ اپنی ڈائری نوٹ کریں، کتاب پر حل کریں۔ سوال نمبر 4، صفحہ نمبر 4، کتاب پر حل کریں۔ میں آپ کی رہنمائی کے لیے آپ کو میں ایک معمہ حل کر کے بتاتی ہوں اور اس کو لکھ کے بتاتی ہوں کہ آپ نے بقایا کس طرح کرنے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ آپ کے سامنے آپ کا پزل ہے۔ اس میں سے ہمیں الفاظ تلاش کرنے ہیں۔ الفاظ کون سے تلاش کرنے ہیں؟ دیکھیں، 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 خلعت، خ لام عین تے، خلعت، دیکھیں، گلستان۔